मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अदल व इंसाफ इस्लामी तालीमात का बुनियादी तकाज़ा है। अदल व इंसाफ के बग़ैर माशरे तबाह व बर्बाद हो जाते हैं। समाजी, माशी, इमरानी, नफ्सियाती हर तरह का अदल व इंसाफ किसी भी माशरे का तुर्रा इम्तियाज़ होता है। आज हम जिन ममालिक को काफर का माशरा कहते हैं, कुफार माशरा कहते हैं, वो वेलफेयर स्टेट का वो कॉन्सेप्ट दे रहे हैं जो कि इस्लामी निज़ाम इंसाफ की असास है। और हमारे यहाँ लूट खसूट का निज़ाम, अदालतें लोहा खान हैं। आवाम डरते हुए अदालतों में नहीं जाते कि हमें इंसाफ नहीं मिलेगा, उल्टा हम फंस जाएंगे। जुर्म होता है, किसी के साथ जुल्म होता है, लोग पुलिस को इतला देने से कतराते हैं कि जो चोरी डकैती कत्ल हमारा पहले हो गया वो तो हो गया, अब पुलिस के पास हम जाएंगे, पुलिस ने हमें भी अपना क्लाइंट बना लेना है और हमें ही उसने लूटना शुरू कर देना है। ये वो सूरत हाल है जिससे निजात दिलाने के लिए हज़रत कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने इस खित्ते में एक आज़ाद इस्लामी फलाई रियासत कायम करने के लिए कोशिश की थी और ये मुल्क हासिल किया था। लेकिन यहाँ के जो जागीरदार, वडेरे, सरमायादार, नाम नहाद इशराफिया ने इस मुल्क के लोगों का जीना बहाल कर रखा है। लेकिन मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह, हम इंसाफ का बोल बाला करने के लिए और हर जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने के लिए हमेशा अपनी तगोताज़ जारी रखेंगे। कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है कि ऐ ईमान वालो, अल्लाह की खातिर अदल व इंसाफ के गवाह बनकर खड़े हो जाओ और ऐसा ना हो कि किसी कौम के साथ दुश्मनी तुम्हें बरंगेख्ता करके नाइंसाफ़ी पर आमादा कर दे। अदल पर कायम रहो, यही तकवा के ज़्यादा करीब है, और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल की पूरी खबर रखने वाला है। दोस्तों, ये सूरह अल-माइदा में अल्लाह पाक ने कहा कि इस आयत में इंसाफ का दामन थामे रखने और जज्बात में बहकर दुश्मन के साथ नाइंसाफ़ी और ज़्यादती से रोका गया है। नहीं, दुश्मन के साथ भी ज़्यादती नहीं करनी। यहाँ सबसे पहला काम ये होता है कि घर से हम जो है ना वो ज़्यादती शुरू करते हैं कि अपनी बेटियों और बेटों के साथ जो है मसावी सलूक नहीं करते। ख़ास तौर पर हमारे इस सब कॉन्टिनेंट में, साबका मुत्तहिदा हिंदुस्तान में और पाकिस्तान में भी यही हाल है कि जनाब बच्चियों को विरासत से महरूम करने के लिए कभी तमलीक का सहारा लिया जाता है, कभी गिफ्ट का हिसाब लिया जाता है, कभी बै का सहारा लेकर लोगों को, बच्चियों को उनकी हक़ विरासत से महरूम किया जाता है। और यहाँ कुरान मजीद हमें पुकार रहा है और कुरान मजीद हमें कह रहा है कि जज्बात में बहकर दुश्मन के साथ भी नाइंसाफ़ी और ज़्यादती ना करना। अल्लाह पाक का इरशाद है, अल्लाह पाक फरमाता है, भलाई और बुराई बराबर नहीं। अगर कोई बुराई करे तो उसका जवाब अच्छाई से दो, फिर तो तेरे और जिसके दरमियान दुश्मनी है वो ऐसा हो जाएगा कि गोया दोस्त है, नाते वाला। और ये बात मिलती है इन्हीं को जिन्हें सब्र की तौफीक हासिल होती है, और ये बात मिलती है इसे जिसकी बड़ी कीमत होती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस आयत की तफसीर में मनकूल है कि अल्लाह ने इस आयत में ईमान वालों को गैज़ व गज़ब में सब्र का और नादानी और जहालत के वक्त हिल्म व बर्दबारी का, हलीमी का और बुराई के मुकाबले में उफ़ो दरगुज़र का हुक्म दिया है। जब वो ऐसा करेंगे तो अल्लाह इन्हें शैतान के असर से महफूज रखेगा। कुरान ने हमेशा उफ़ो दरगुज़र की तालीम दी है और ये पैगाम दिया है कि माफ़ करने वालों के लिए आखिरत में बड़ा अजर है। बदख्वा और हासदीन दुनिया में जितना चाहें तमस्खर और मजाक उड़ा ले, एक दिन ज़रूर इन्हें अपने किए पर अफसोस होगा। दुनिया में अगर किसी मसलत के सबब नजात मिल भी गई तो क़यामत जो अदल व इंसाफ का दिन है, वहाँ हर एक शख्स को बुरे अमल का बदला
مل کر رہے گا۔ اللہ نے اپنا یہ فیصلہ ان الفاظ میں سنایا ہے کہ ایمان والوں سے کہہ دیجئے کہ ان کو اللہ کے جزا و سزا کے واقعات، ایمان والوں سے کہہ دیجئے کہ جو اللہ کے جزا و سزا کے واقعات پر یقین نہیں رکھتے معاف کر دیا کرے، تاکہ لوگوں کو ان کے کاموں کا بدلہ ملے۔ جس نے اچھا کیا اس نے اپنے بھلے کے لیے کیا، اور جس نے برا کیا اس نے اپنا برا کیا، پھر تم اپنے پروردگار کے پاس لوٹائے جاؤ گے۔ اس آیت کے نشان نزول میں لکھا ہے کہ کسی منافق یا کافر نے کسی مسلمان سے کوئی بدتمیزی کی بات کہی تھی، اس سے بعض مسلمانوں کو طیش آیا تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی اور مسلمانوں کو عفو درگزر کرنے کی نصیحت فرمائی۔ اس مفہوم میں مشتمل متعدد آیات قرآنی میں بیان کی گئی ہیں، جن میں مختلف پیرایا سے جذباتیت کے بدلے حقیقت پسندی، غصہ اور اشتعال کی بجائے صبر و تحمل اور انتقامی کارروائی چھوڑ کر بردباری اور قوت برداشت کی صفت اختیار کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیرت صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں ہمیں اس اخلاقی ہدایت کی پاسداری کی نہایت روشن مثالیں ملتی ہیں۔ عہد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہودیوں کے متعلق قرآن مجید نے یہ تصریح کی ہے کہ وہ اہل ایمان کے ساتھ سب سے بڑھ کر دشمنی رکھنے والا گروہ ہے، سورہ مائدہ۔ اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کی طرف سے ان کے ساتھ جس اعلیٰ درجے کا اخلاقی معاملہ کیا گیا، اس کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے کہ فتح خیبر کے بعد ایک موقع پر دو انصاری صحابی حضرت عبداللہ بن سہل اور حضرت معیسہ بن مسعود رضی اللہ عنہ خیبر کی طرف گئے اور اپنے اپنے کام کے سلسلے میں ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ کچھ دیر بعد حضرت معیسہ نے حضرت عبداللہ بن سہیل کو اس حالت میں پایا کہ انہیں قتل کر دیا گیا تھا اور وہ خون میں لت پت ایک جگہ پڑے ہوئے تھے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن سہیل کے ورثہ اپنا مقدمہ لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں گئے اور یہود سے قصاص لینے کا مطالبہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کہا کہ تم میں سے 50 آدمی قسم اٹھا لیں کہ یہ قتل فلاں یہودی نے کیا ہے تو میں ملزم کو تمہارے حوالے کر دوں گا۔ انصار نے کہا کہ ہمیں یہ بات پسند نہیں کہ قاتل کو دیکھے بغیر قسم اٹھا لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر یہودیوں سے کہتے ہیں کہ وہ تمہیں قسم دے دیں کہ وہ اس جرم سے لا تعلق ہیں۔ لیکن مقتول کے ورثہ نے کہا ہم ان کی قسموں پر کیوں کر اعتبار کر سکتے ہیں۔ چنانچہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مقدمے کو نپٹانے کے لیے اس انصاری کی دیت بیت المال سے ادا کر دی تاکہ اس کا خون رائگاں نہ جائے۔ خیبر کا یہ سارا علاقہ یہودیوں کا تھا اور یہ بدیہی طور پر یہ کام انہی میں سے کسی کا تھا، بلکہ بعض روایات کے مطابق یہودیوں نے اس قضیے میں اس بات کی قسمیں دینے سے بھی انکار کر دیا تھا کہ ہمارے اس قتل سے کوئی تعلق نہیں اور نہ ہی ہم قاتل کو جانتے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو ان قرائن اور یہود کے سابقہ کردار کی روشنی میں اس کی ذمہ داری ان پر ڈال سکتے تھے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا اور وہی طریقہ اختیار کیا جو شریعت اور قانون کے مطابق تھا۔ دوستو، آج کل ہم اپنے لوئر جوڈیشری میں، اعلیٰ عدلیہ میں جو انصاف کا حشر ہوتا ہوا دیکھتے ہیں، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس ملک میں میرے رب کا نظام، میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لایا ہوا نظام، قرآن کا نظام نافذ ہو جائے تو یقین جانیے قیام پاکستان کے مقاصد کا حصول اسی وقت ہو سکتا ہے جب حقدار کو حق ملے اور کوئی کسی کے مال پر قبضہ نہ کرے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اسی کے ساتھ اشرف آسمی ایڈوکیٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔